सैफ अंदाज़े बयां रंग बदल देता है, वरना दुनिया में कोई बात नई बात नहीं। सैफुद्दीन सैफी के इस शेर और यूट्यूब चैनल से मैं हूं उमर दुआबिया। हमने अपने पिछले लेक्चर के अंदर जो कुछ पीपीएससी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के वन पेपर के एतबार से जितना सिलेबस हमने पढ़ना है वो हमने अपने पहले लेक्चर के अंदर मुकम्मल कर लिया था। और उसके अंदर मैं एक तस्सीह करता चलूं कि जब मैंने अपना लेक्चर शुरू किया था तो उसके अंदर मैंने एक जुमला बोला था कि लहजे की रवानगी, वो मुझसे गलती हुई और वो लफ्ज था लहजे की रवानी। किसी दोस्त ने यूट्यूब चैनल पर उससे मेंशन भी किया था, तो मैं उसके लिए माजरत खा हूं, क्योंकि मैं ये समझता हूं कि सीखने का अमल गोद से गोर तक जारी रहता है और लिहाजा मैं गोद से लेकर गोर तक सीखता रहूंगा। और इसके अलावा मुझे जब भी आप लोगों से भी कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिलेगा तो इंशाअल्लाह मैं सीखूंगा। आते हैं जी आज के अपने इस मौजू की तरफ, जो कि होगा इल्मे बयान। इल्मे बयान किसे कहते हैं और इल्मे बयान की क्या खासियत है और वो कौन सी ऐसी चार चीजें हैं कि जिनको बुनियाद बनाकर उर्दू अदब में मजीद चाशनी को बरकरार किया जा सकता है या किया जाता है। इल्मे बयान कहते हैं जी एक ही बात को नए अंदाज में बात करना, इसे क्या कहते हैं? इल्मे बयान। नौ बनौ अंदाज में बात करना। क्यों यह बात की जाती है? ताकि उर्दू अदब के अंदर, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि अदब के अंदर जो किस्सा कहानियां चल रही होती हैं, जो हमारा फिक्शन है या नॉन फिक्शन है, उसके अंदर मोहब्बत होती है या नफरत होती है, ये तमाम तर चीजें जो है वो अजल से चली आ रही हैं। मगर किसी एक शायर, किसी एक नसर निगार के काम को जो चीज मुख्तलिफ बनाती है वो आपका इल्मे बयान है। और इल्मे बयान जो है वो बुनियादी तौर पर चार चीजों पर इन्हिसार करता है। नंबर 1 आपकी तशबीह, उसके बाद इस्तिआरा, मजाज मुरसल और किनाया। सबसे पहले हम लोग देखते हैं तशबीह को। तशबीह मुशाबहत से लिया गया है, किसी एक चीज को दूसरी चीज के साथ तशबीह देना। अदब के अंदर खूबसूरती को पैदा करने के लिए कुदरत के सजाए हुए हसीन रंगों में से शुअराए किराम या नसर निगार किसी एक चीज की खूबी या खामी, यह बात याद रखिएगा, सिर्फ खूबी की बुनियाद पर आप तशबीह नहीं दे सकते, इसको हम मिसाल के अंदर देखेंगे भी। किसी चीज की खूबी या खामी की बुनियाद पर शुअराए किराम अपने महबूब, किसी चीज या किसी लम्हात का जिक्र उस खास चीज के साथ, उस खास चीज की ममासलत के साथ करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? तशबीह। इससे क्या होता है कि आपके अदब के अंदर जो है वो दिलचस्पी बरकरार हो जाती है। हम इसकी मिसालों से पहले एक चीज और कर लेते हैं कि इसकी पहचान हमारे सामने क्या होगी अमूमी तौर पर। ऐसा नहीं है कि अगर ये लफ्ज नहीं है तो तशबीह नहीं होगा, लेकिन ज्यादातर ऐसा ही होता है। मसलन शेर के अंदर लफ्ज आ सकता है जैसा, जैसी, माने, मिसल, मिसाल की तरह, गोया या सूरत। मिसाल के तौर पर हम लोग सबसे पहले मीर का शेर देखते हैं। मीर का शेर देखते हैं तो हमें शेर मिलता है, बड़ा मशहूर जमाना शेर है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब यहां पर लब की खूबसूरती को मजीद बढ़ाने के लिए पंखड़ी एक गुलाब की सी है, यानी एक गुलाब की पंखड़ी की नाजुकी के साथ और उसकी नजाकत के साथ उसे तशबीह दी गई है। दूसरे नंबर पर हमारे पास है नासिर काज़मी का शेर, वो सितारा थी कि शबनम थी कि फूल थी, एक सूरत थी अजब याद नहीं। अब इसके अंदर ये देखिए कि सूरत को सितारा के साथ तशबीह दी गई, शबनम के साथ तशबीह दी गई और फूल के साथ तशबीह दी गई। हालांकि एक आम सूरत या एक बिल्कुल आमियाना जो सूरत है उसके अंदर भी बात की जा सकती थी, लेकिन इसकी चाशनी को बरकरार रखने के लिए, दिलचस्पी को बरकरार रखने के लिए और क्या किया गया कि इसे तशबीह दी गई। और फिर तीसरा शेर हमारे पास फिर मीर का आता है कि शाम ही से बुझा सा रहता है, दिल है गोया चरागे मुफलिस का। मैंने आप लोगों से एक बात की थी कि जब तशबीह की तारीफ बता रहा था
کہ آپ نے صرف خوبی کی بات نہیں دیکھنی. پہلے دونوں اشعار کے اندر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ کسی نہ کسی حد تک بلکہ واضح طور پر یہاں پر خوبی کی بات ہو رہی ہے. یہاں پر پنکھڑی ایک گلاب خوشبو نزاکت، یہاں پر ستارہ شبنم پھول، اور تینوں یہ خوشی کے استعارے ہیں. اب آ جاتے ہیں لیکن جب ہم تیسرے شعر کی بات کرتے ہیں کہ شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے دل ہے گویا چراغ مفلس. چراغ مفلس یعنی کہ غریب کا چراغ جس کے اندر تیل نہ ہو تو وہ بجھا رہتا ہے، اور غریب کی کٹیا ہمیشہ خالی ہی رہتی ہے، آپ لوگ جانتے ہیں. تو یہاں پر تشبیہ کا کون سی چیز انہوں نے استعمال کی؟ خامی یہاں پر استعمال کی. تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ بجھے ہوئے دل کے ساتھ. اب ہم لوگ دیکھیں گے تشبیہ کے ارکان، اور ان ارکان تشبیہ کو ان 3 اشعار پر امپلیمنٹ کریں گے، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ کون سے لفظ کو کون سے شعری تشبیہ کے ساتھ تشبیہ دی. اور تشبیہ کے بعد ہمارے پاس یعنی کہ جو اہم چیز ہے پڑھنے والی وہ ہے ارکان تشبیہ. ویسے تو تشبیہ کے بعد جو اگلی چیز ہے وہ استعارہ ہے. وقت کی مناسبت کو دیکھتے ہوئے ہم دیکھیں گے اسے پڑھنا ہے آج یا نہیں. تشبیہ کے بعد آ جاتا ہے ارکان تشبیہ. یہ کتنے ہیں؟ یہ ٹوٹل 5 ہیں. سب سے پہلے آ جاتا ہے جی مشبہ، وہ شخص یا چیز جس کو کسی چیز سے تشبیہ دی جائے. اب ان مثالوں میں ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ لب کو تشبیہ دی گئی ہے، اور اس کے بعد ستارہ کو تشبیہ دی گئی، شبنم اور پھول، اور پھر آخر میں دل کو تشبیہ دی گئی. اور دوسرا کیا چیز ہے؟ مشبہ بہ، وہ شخص یا چیز جس سے تشبیہ دی جائے. پہلے تھا کہ جس شخص یا چیز کو کسی چیز سے تشبیہ دی جائے وہ مشبہ، اور مشبہ بہ جس چیز سے تشبیہ دی جائے. مثلا یہاں پر پنکھڑی ایک گلاب، لب کو پنکھڑی ایک گلاب سے تشبیہ دی گئی. اسی طرح یہاں پر چراغ مفلس کو تشبیہ دی گئی کس چیز کے ساتھ؟ بجھا بجھا سا رہنے کے ساتھ. پھر آ جاتی ہے وجہ شبہ یا وجہ تشبیہ، وہ کون سی ایسی خوبی یا خامی ہے کہ جس کی وجہ سے تشبیہ دی گئی. اب اگر یہاں پر دیکھیں تو نازکی اس کے لب کی کیا کہیے؟ پنکھڑی گلاب کی سی ہے. تو یہاں پر نزاکت وہ وجہ شبہ تھی یا وجہ تشبیہ تھی کہ جس کی وجہ سے یہاں پر تشبیہ دی گئی. اس صورتحال کے اندر وہ ستارہ تھی کہ شبنم تھی کہ پھول تھی، اور یہ تینوں چیزیں کیا چیز ہمیں ظاہر کرتی ہیں؟ وہ چیز ظاہر کرتی ہیں رنگینی، ماحول کی رنگینی. اور شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے دل ہے گویا چراغ مفلس کا، یعنی بجھا بجھا رہنا اداس رہنے کے معنوں میں آتا ہے. اور پھر آ جاتا ہے ہمارے پاس حرف تشبیہ، جو کہ میں نے پہلے یہاں پر لکھے تھے. اور وہ حرف ہوتے ہیں، وہ حروف ہوتے ہیں جو کہ یہاں پر تشبیہ دینے کے لیے بالعموم معاون ثابت ہوتے ہیں. مثلا پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے. اسی طرح وہ اقبال کا اس کے اوپر بڑا خوبصورت شعر ہے کہ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے ادھر ڈوبے ادھر نکلے. اس میں بھی صورت خورشید، صورت لفظ جو ہے وہ حرف تشبیہ ہے. اور اس میں گویا دل ہے گویا چراغ مفلس کا، یعنی دل جو ہے وہ چراغ مفلس کا ہے. تو گویا یہاں پر کیا کر رہا ہے؟ حرف تشبیہ ہے، یعنی تشبیہ دینے میں معاون ثابت ہو رہا ہے. آخری چیز ہے جی غرض تشبیہ، وہ مقصد یا غرض جو کہ محبوب کے لبوں کی دلکشی کو بڑھانا. مثلا یہاں پر نزاکت کے ذریعے مقصد کیا تھا؟ محبوب کے لبوں کی دلکشی کو بڑھانا. اور یہاں پر ماحول کی رنگینی کو ایک صورت کے ساتھ تشبیہ دے کر بڑھانا. اور یہاں پر کیا چیز تھا؟ شام ہی سے بجھا بجھا سا رہتا ہے دل ہے گویا چراغ مفلس کا، یعنی اداسی کا جو ایک عدد عمل ہے اس کو یہاں پر سامنے لانا اور ظاہر کرنا مقصد تھا. یہ تھا ہمارا آج کا سبق، اور استعارہ ہم لوگ کل پڑھیں گے. لیکن استعارہ کے متعلق بشیر بدر کے کلام کا میں کچھ حصہ 5 اشعار آپ کے سامنے ضرور پیش کروں گا، جس کا پہلا شعر جو ہے وہ استعارہ کی بڑی خوبصورت، بلکہ پہلا ہی اس کا جو مصرع ہے وہ استعارہ کی بہترین عکاسی کرتا ہے. بشیر بدر صاحب کا کلام ہے کہ سر سے پا تک وہ گلابوں کا شجر لگتا ہے، سر سے پا تک وہ گلابوں کا شجر لگتا ہے،
बावुजू हो के भी छूते हुए डर लगता है। मैं तेरे साथ सितारों से गुजर सकता हूं, कितना आसान मोहब्बत का सफर लगता है। मुझ में रहता है कोई दुश्मन जानी मेरा, खुद से तन्हाई में मिलते हुए डर लगता है। और शेर है कि बुत भी रखे हैं, नमाजें भी होती हैं अदा। बुत भी रखे हैं, नमाजें भी होती हैं अदा। दिल मेरा दिल नहीं अल्लाह का घर लगता है। और आखिरी शेर है कि जिंदगी तूने मुझे कब्र से कम दी है ज़मीं, पाँव फैलाऊं तो दीवार में सर लगता है। जिंदगी और सांसों ने वफा की। तो अगले सबक के साथ मिलेंगे। इजाज़त दीजिए।